यहाँ बरतानिया में मुल्क की असाइलम यानी सियासी पनाह की पॉलिसी में वसी चेंजेस का ऐलान किया गया है। आपको पता है बरतानिया में असाइलम की सबसे ज़्यादा एप्लीकेशंस किस मुल्क से आती हैं? पिछले साल यानी 2024 में बरतानिया में सियासी पनाह की सबसे ज़्यादा एप्लीकेशंस पाकिस्तानियों की थी, 10,500 से ज़्यादा। दूसरे नंबर पर अफगानिस्तान और तीसरे पर ईरान। बरतानिया की पाकिस्तानी निजात वज़ीर दाखिला शबाना महमूद के इस नए प्लान के तहत सियासी पनाह पर बरतानिया में मुकीम अफराद के आबाई वतन में हालात बेहतर होने पर उन्हें वापस भेजा जा सकेगा। यहाँ बरतानिया में मुस्तकिल रिहाइश के लिए 20 साल इंतज़ार करना पड़ेगा और क्लेम रिजेक्ट होने की सूरत में फौरी डिपोर्टेशन की जाएगी। A grant of refugee status will last 2.5 years, not 5. It will be renewed only if it is impossible for a refugee to return home. Permanent settlement will now come at 20 years, not 5. इस नई असाइलम पॉलिसी के हामी कहते हैं कि सख्त इक़दामात ज़रूरी हैं। नाक़िदीन कहते हैं कि इससे मुल्क मज़ीद मुनक़सिम होगा। सिर्फ इस साल अब तक 40,000 से ज़्यादा लोगों ने छोटी कश्तियों के ज़रिए फ्रांस और बरतानिया के दरमियान चैनल को क्रॉस किया है। हुकूमत कहती है कि ये सूरत हाल जारी नहीं रह सकती, लेकिन बात इस पर रद्द-ए-अमल और पॉलिसी की है। आज सरबीन में ये समझने की कोशिश करेंगे कि इस नई असाइलम पॉलिसी का सियासी पनाह की तलाश में पाकिस्तान जैसे मुल्कों से बरतानिया आने वाले असाइलम सीकर्स और ख़ुद बरतानिया की हुकूमत पर बरतानिया पर क्या असर पड़ेगा। इसके साथ साथ एक सवाल का जवाब देने की कोशिश भी करेंगे, क्या बरतानिया की नई असाइलम पॉलिसी वाकई नए मुआशी हक़ाइक़ की रोशनी में नागुज़ीर है या फिर तारिकीन वतन और पनाह गुज़ीनों के बारे में बढ़ते हुए दाएं बाजू के प्रोपेगेंडा का नतीजा। बरतानिया की असाइलम पॉलिसी में इन चेंजेस का ऐलान वज़ीर दाखिला शबाना महमूद ने बरतानवी पार्लियामेंट में किया। उन्होंने कहा कि उनका मकसद एक ब्रोकन यानी टूटे फूटे निज़ाम को दुरुस्त करना है। उन्होंने ये भी कहा कि बरतानिया ख़तरों से अपनी जान बचाकर आने वालों को हमेशा पनाह देगा, लेकिन साथ ही उनके मुताबिक कुछ अफराद इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, जिससे मुल्क को शदीद नुकसान हुआ है। There will never be a justification for the violence and racism of a minority. But if we fail to deal with this crisis, we will draw more people down a path that starts with anger and ends in hatred. इस नई पॉलिसी की डिटेल्स पर प्रोग्राम में आगे चलकर तफसील से बात करेंगे, लेकिन इस पर आने वाला रद्द-ए-अमल भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एक तरफ तो लिबरल डेमोक्रेट्स और ग्रीन पार्टी जैसी बाएं बाजू की पार्टीज़ ने इस पर सख्त तनकीद की है, दूसरी तरफ कंजर्वेटिव पार्टी और दाएं बाजू की रिफॉर्म पार्टी ने इसे सराहते हुए इस पर अमल के हवाले से शक का इजहार भी किया है। Rhetorically, fine, following very many of the things that we've been saying for some years, but in practice, I doubt much of it will actually happen. सियासी जमातें, सियासतदान पॉलिसीज़ बनाते हैं, बदलते हैं, उन पर तनकीद, उनकी तारीफ़ भी करते हैं, लेकिन इस सब का असल इम्पैक्ट असल ज़िंदगियों पर पड़ता है। हमने 3 साल पहले पाकिस्तान से आकर बरतानिया में असाइलम क्लेम करने वाले एक शख्स से बात की। उन्होंने बरतानिया पहुंचकर एयरपोर्ट पर ही सियासी पनाह की दरख्वास्त दे दी थी। उनकी हिफाजत के लिए हमने उनकी शनाख्त छुपाई है। मैंने कोई यहाँ से कोई बेनिफिट क्लेम नहीं किया, ना मुझे कोई काम शाम मिलता है इतना ज़्यादा। बस कभी मस्जिद से खाना खा लिया और मस्जिद वाले लोग या दूसरे जो चैरिटी के लोग होते हैं वो हमें थोड़ा बहुत दे देते हैं, जिससे हम गुजारा कर लेते हैं। दोस्त अहबाब हमारी मदद कर देते हैं, जिससे हम अपना बड़ी मुश्किल से यहाँ गुजारा कर रहे हैं। हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इसके ये 20 वाला जो कानून है, इससे हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। पाकिस्तान में थोड़ी सी हमारी दूसरे ग्रुप के साथ, सियासी दूसरे ग्रुप के साथ हमारी मुखालफतबाजी थी, जिसमें मैं नुमाया था, तो उस वजह से मुझे मुल्क छोड़ना पड़ा। अगर मेरी जान को खतरा ना होता तो मैं इधर क्यों आता, अपने आबाई गांव में रहता। मैं ये चाहता हूँ, मेरी दरख्वास्त है बरतानिया गवर्नमेंट से, ये हमें काम की इजाज़त दे और हम अपना एक अच्छे तरीके से यहाँ जिंदगी बसर करें। हम इनके ऊपर कोई किसी किस्म का बोझ नहीं है। हम चाहते हैं कि हमें ये काम दें, हम अपना इनको टैक्स पे करें और हमारा काम चले और इस तरह हम इस मुल्क को कोई ना कोई फायदा दे सकें। तो
برطانیہ کے لیے اسائلم، امیگریشن، इलीगल इमिग्रेशन कितना बड़ा मसला है। आइए यहाँ क्विकली कुछ फिगर्स पर नज़र डालते हैं। इस साल बरतानिया में कम से कम 1,11,000 अफराद ने असाइलम के लिए दरख्वास्त दी, जो कि पिछले साल से 14% ज़्यादा है। 2021 के मुकाबले में ये तादाद तकरीबन दुगनी है। कम से कम आधे असाइलम सीकर्स गैर कानूनी तरीक़ों से मुल्क में दाखिल हुए। तकरीबन 43,000 अफराद छोटी कश्तियों पर बैठ कर आए। पिछले साल के आदाद शुमार के मुताबिक असाइलम सीकर्स को होटल्स में रखने पर हुकूमत ने हर रोज़ 5.7 मिलियन पाउंड्स खर्च किए। वैसे तो असाइलम पॉलिसी में वज़ीर दाखिला की तरफ से ऐलान करदा इस्लाहात या तब्दीलियों की एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन यहाँ चंद अहम का जिक्र करते हैं। रेफ्यूजी स्टेटस आर्जी होगा। जिन लोगों को असाइलम मिलेगा वो मुल्क में सिर्फ आर्जी तौर पर रह सकेंगे और हर 30 माह बाद उनके स्टेटस का रिव्यू होगा। वो मुस्तकिल रिहाइश या इंडेफिनिट लीव टू रिमेन की दरख्वास्त बरतानिया में 20 साल रहने के बाद दे सकेंगे। हाउसिंग और फाइनेंशियल सपोर्ट बंद। जो भी कानून तोड़ेगा उसकी रिहाइश या माली सपोर्ट बंद कर दी जाएगी। जिनके कुछ अपने असासे हैं उनसे तवक्को की जाएगी कि वो रिहाइश की मद में अपना हिस्सा डालें। हुकाम बॉर्डर पर ही उनके असासे उनसे ले भी सकते हैं। सिर्फ एक मरतबा अपील। पनाह की दरख्वास्त मुस्तरद होने पर सिर्फ एक मरतबा अपील का हक होगा और अगर अपील मंजूर न हुई तो दरख्वास्त गुजार को वापस उसके मुल्क भिजवा दिया जाएगा। वीज़ों पर पाबंदी। बरतानिया की वज़ारत दाखिला ने 3 अफ्रीकी ममालिक अंगोला, कॉन्गो और नमीबिया को खबरदार किया है कि अगर उन्होंने बरतानिया में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अपने शहरियों की वापसी के लिए इक़दाम न किए तो इन ममालिक के शहरियों पर वीज़ा पाबंदी लग सकती है। नए महफूज और लीगल रास्ते। गैर कानूनी माइग्रेशन को रोकने के लिए बरतानिया मुस्तहिक रेफ्यूजीज़ के लिए नए रास्ते खोलेगा और सालाना नंबर्स पर एक हद लगाई जाएगी। डॉक्टर अयाज मलिक यहाँ लिवरपूल यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं। मैंने उनसे असाइलम के सियासी और समाजी असरात पर बात की और पूछा कि हुकूमत का इमिग्रेशन या असाइलम पर इतना फोकस क्यों है। क्या वाकई बहुत ज़्यादा पनाह गुज़ीन आ रहे हैं या फिर कोई सियासी प्रेशर है? नहीं, बिल्कुल भी ये इशू नहीं है, बल्कि जो रिसर्च हमें बताती है, जो असाइलम पर और इमिग्रेशन पर जो एकेडमिक्स भी और पॉलिसी में काम होता है, वो ये बताता है कि सिस्टमेटिकली जो है कंजर्वेटिव हुकूमत के दौर से इसको एक इशू बनाया गया है। हालांकि नंबर्स में ऐसी कोई बात नहीं है। इस वक्त पूरे यूके में तकरीबन लाख लोग जो हैं वो असाइलम सपोर्ट पर हैं और उनमें से 10% कोई सिर्फ राइट टू वर्क है। जहाँ तक बात है असाइलम के नंबर्स की, बिल्कुल पिछले 4 साल में असाइलम जो लोग यूके में सीख कर रहे हैं वो बढ़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। कि इसके नंबर्स भी हैं हमारे पास कि 2021 से जो है वो 4 लाख लोगों ने असाइलम यहाँ पे क्लेम किया है यूके में, और कंपेयर टू उससे पिछले 10 साल में 1.5 लाख लोग थे। लेकिन अगर आप ओवरऑल देखें दुनिया भर में जो है जो बेदखली है, कम से 120-125 मिलियन लोग दुनिया में बेदखल हुए हैं इस वक्त एज वी स्पीक, यूएन के नंबर्स हैं, और वो पिछले 10 साल में जो है वो 3 गुना बढ़े। दुनिया भर में बेदखली बढ़ रही है, इसलिए यहाँ पे असाइलम क्लेम्स भी बढ़ रहे हैं। उसका ऐसे कोई ताल्लुक नहीं कि यूके की पॉलिसी कोई बहुत ज़्यादा लैक्स है। सही। और जहाँ तक इमिग्रेंट्स या असाइलम सीकर्स का सवाल है, वो सोसाइटी के लिए किस तरह पॉजिटिव कंट्रीब्यूशंस जो उनके होते हैं, जो मस्बत उनकी शमूलियत होती है मुआशरे में, उस पर उस तरह से बात नहीं होती, राइट? की सेक्टर्स में इमिग्रेशन जो इमिग्रेंट एम्प्लॉइज़ हैं वो कहीं ज़्यादा जो है उनका तनासुब है। यानी कि आप देख लें NHS में जाके देख लें तो 35% तकरीबन डॉक्टर आपके फॉरेन बॉर्न हैं। इसी तरह NHS की ओवरऑल 20% जो वहाँ पे मुलाजमीन है वो जो है वो फॉरेन बॉर्न है, और क्योंकि वो यंग भी होते हैं ज़्यादा, यानी कि उनका जो यंग लोगों का तनासब होता है इमिग्रेंट में वो ज़्यादा होता है, इसलिए वो कोट अनकोट इकोनॉमिकली भी ज़्यादा जो है यानी कि माशी तौर पे भी ज़्यादा प्रोडक्ट। अच्छा, ये जो नई असाइलम पॉलिसी की बात हो रही है उस पर एक क्रिटिसिज्म ये भी किया जा रहा है कि जो ये हर 30 माह बाद, हर 2.5 साल बाद रिव्यू की जो बात है कि जो असाइलम स्टेटस आपका है उसको रिव्यू किया जाएगा, 20 साल बाद भी आपको ये तसल्ली नहीं होगी कि आपको शहरियत या इंडेफिनिट लीव टू रिमेन मिलती है या नहीं। उस वजह से लोग जो हैं वो उस तरह से शायद इंटीग्रेट ना हो पाएँ मुआशरे में। आपको क्या लगता है? बिल्कुल ऐसे ही देखें, एक तो नंबर 1 ये कानूनी तौर पे जो बैनुल अक़वामी क़वानीन बरतानिया जिसका हिस्सा है उसके ख़िलाफ़ है कि जो तमाम ममालिक जो हैं वो UNHCR का रेफ्यूजी कन्वेंशन है 1951 का, उसके जो है वो सिग्नेटरी होते हैं। उसमें ये बात आया है, उसमें ये लिखा है सीधा सीधा कि भाई रेफ्यूजीज़ जब आते हैं उनको एक इज़्ज़तदार तरीके से ट्रीट करना होता है, उनको उनकी वापस ज़िंदगी रीबिल्ड करने में मदद करना होता है। यहाँ पर तो गंगा उल्टी तरफ बह रही है।
یہاں پر جو ریفیوجی اور ازائلم سیکر ہیں ان کی ابھی بھی جو ویکلی الاؤنس ہے وہ 50 پاؤنڈ کے ہفتہ وار ہے، جو یعنی کہ 7 پاؤنڈ پر ڈے ان کو ملتا ہے، جس میں وہ کیا اپنی جو ہے وہ اپنی سبسسٹنس یہاں پہ کرتے ہیں آپ سوچ سکتے. لیکن اگر کسی کے سر پر ہر 18 مہینے کی تلوار لٹکاتے رہے آپ، ہر 20 مہینے کا میرے خیال میں انہوں نے کر دیا ہے یا پروپوزل ہے، تو وہ کیوں بادر کریں گے کہ یار میں جا کے نئی زبان سیکھوں، میں جا کے یہاں پہ اپنے رشتے بناؤں، یہاں کے سماج میں، یہاں کی ایکٹیویٹیز میں، کمیونٹی میں انٹیگریٹ ہوں. ہم پروگرام میں پہلے کہہ چکے ہیں کہ برطانیہ میں سیاسی پناہ کے لیے اپلائی کرنے والوں میں پاکستان، افغانستان اور ایران سے لوگ سر فہرست ہیں، لیکن ان ملکوں کے علاوہ بھی کئی ممالک سے لوگ سیاسی پناہ کے لیے برطانیہ آتے ہیں. 20 سال کے معتز عامر کا تعلق یمن سے ہے. وہ گلاسکو یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اصولاً وزیر داخلہ کے پلانز غلط ہیں اور ان سے اپنے ملک سے مایوس ہو کر برطانیہ آنے والوں کو نہیں روکا جا سکے گا. معتز 9 سال کے تھے جب وہ اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے ہمراہ یمن میں خانہ جنگی سے بھاگے تھے. ان کے خاندان نے سعودی عرب اور یونان سے ہوتے ہوئے 2022 میں برطانیہ میں اسائلم حاصل کیا تھا. انہوں نے بی بی سی کو بتایا کہ یہ نئی پالیسیز لوگوں کو یہاں آنے سے نہیں روک سکیں گی کیونکہ لوگ ظلم و ستم، جنگوں اور لڑائیوں سے بھاگ رہے ہیں. معتز کہتے ہیں کہ انہیں یہ خیال ہی پریشان کرتا ہے کہ لوگوں کو برطانیہ میں مستقل رہائش حاصل کرنے کے لیے 20 سال انتظار کرنا پڑے گا. اچھا، ویسے پورے یورپ میں امیگریشن اور اسائلم ایک ایشو بنا ہوا ہے اور زیادہ تر ممالک اسے کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ایک یورپی ملک نے اسائلم اپلیکیشنز کو 40 سال میں سب سے کم سطح پر پہنچا دیا ہے، ڈنمارک. شبانہ محمود ڈنمارک کے اسائلم نظام سے، جو کہ یورپ کے سب سے سخت سسٹمز میں سے ایک ہے، کافی متاثر ہیں. تو یہ ڈنمارک ماڈل ہے کیا؟ ڈنمارک میں ان پناہ گزینوں کو اسائلم ملنے کا زیادہ چانس ہے جنہیں ذاتی طور پر کوئی فورن رجیم نشانہ بنا رہی ہو، لیکن زیادہ تر افراد کو عارضی طور پر ملک میں رہنے کی اجازت دی جاتی ہے. جب ڈینش حکومت یہ یقین کر لیتی ہے کہ ان کا آبائی وطن محفوظ ہے تو انہیں واپس بھیجا جا سکتا ہے. خاندانوں کی ری یونین سے متعلق بھی ڈنمارک کے قواعد کافی سخت ہیں. اگر آپ ایک ریفیوجی ہیں اور آپ کو ڈنمارک میں رہائش کا حق حاصل ہے تو آپ کے پارٹنر آپ کو اسی صورت میں جوائن کر سکتے ہیں اگر آپ دونوں کی عمر 24 سال یا اس سے زیادہ ہو، آپ نے 3 سال تک کوئی سرکاری مراعات کلیم نہ کی ہوں اور آپ اپنے پارٹنر کے لیے ایک فائنینشیل گارنٹی دے سکیں. ساتھ ساتھ دونوں پارٹنرز کے لیے ڈینش زبان کا ٹیسٹ پاس کرنا بھی ضروری ہے. جو پناہ گزین ایسے ہاؤسنگ اسٹیٹس میں رہتے ہیں جہاں 50% سے زیادہ آبادی حکومت کے مطابق نان ویسٹرن یا غیر مغربی ہے، وہ اپنے پارٹنرز کو ڈنمارک لا ہی نہیں سکتے. اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے پناہ گزین نے باقاعدگی سے ڈنمارک کی ریفیوجی پالیسی کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے. اس سال فروری میں یورپی یونین کی سب سے بڑی عدالت نے ڈنمارک کے ایک انٹیگریشن قانون کے بارے میں کہا کہ یہ قانون براہ راست نسلی بنیادوں پر تعصب پر مبنی ہے. یعنی آپ کسی بھی زاویے سے دیکھیں، یہ ایک بہت ہی سخت اور متنازع سسٹم ہے جس پر ڈنمارک میں بھی تنقید ہوئی ہے. کیا برطانیہ کو اس طرح کے ماڈل کی طرف جانا چاہیے؟ برطانوی حکومت ان تبدیلیوں کو دوسری جنگ عظیم کے بعد سیاسی پناہ کے نظام میں سب سے اہم اصلاحات قرار دے رہی ہے. ان میں ایسا کیا ہے کہ انہیں اتنا اہم قرار دیا جا رہا ہے؟ اس کے اندر امپورٹنٹ جو ایلیمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ کسی شک کو یا کسی سیکشن کو تبدیل نہیں کر رہے، وہ پورے بنیادی ڈھانچے کو چینج کرنے جا رہے ہیں. اسائلم کی ڈیسیجن میکنگ پروسیس کو چینج کر رہے ہیں، درخواست گزاروں کی کیٹیگرائز کر رہے ہیں، ان کی اکوموڈیشن، ان کے فائنانسز کو ہٹ کرنے جا رہے ہیں، ان کی جو اپیل رائٹس ہیں ان کو، اور میں سمجھتا ہوں ڈیٹرنس کا نظام کو بنیاد بنا رہے ہیں کہ لوگ یہاں پر آئے ہی نہ. اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے ماضی کے مقابلے میں اب جو اسائلم اپلیکیشنز ہیں ان میں اضافہ ہوا ہے؟ اسائلم کلیمز کی جو ریشو ہے وہ ہے 0.08% آف دا ٹوٹل مائگریشن. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایسی ریشو نہیں ہے کہ جس سے برطانیہ کی حکومت خائف ہو اور اس طرح کی ریفارمز سامنے لے کے آئے. ان تبدیلیوں میں وہ کون کون سے پوائنٹس ہیں آپ کو کیا لگتا ہے جو انسانی حقوق کے قوانین سے متصادم؟ جی، اس میں سب سے پہلے تو انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کو ریموو کر کے 20 سال تک لے جانا، 5 سال سے 20 سال تک لے جانا، جس کی وجہ سے بہت سارے پرابلمز فیس کرنے پڑیں گے اسائلم سیکرز کو، ان کی فیملیز کو.
جس کے اندر ان کی یہاں پر فیملی اور پرائیویٹ لائف جو آرٹیکل 8 ہیومن رائٹس ہیں وہ افیکٹ ہوں گے. کچھ اور چیزیں جو انسانی حقوق کے خلاف جو یہ انٹروڈیوس کر رہے ہیں اس میں فیملی ری یونین ہے. فیملی ری یونین کو آلریڈی سسپینڈ کر دیا گیا ہے، جس کے اندر وہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو نارمل امیگریشن رولز کے جو اپلیکیشن ہے فیملی روٹ کے اوپر لے کے آئیں، رادر کہ اسائلم فیملی ری یونین کو ان کی فیملیوں کو یہاں پر آنے کا حق ہو. اس کے علاوہ جو غیر محفوظ راستوں سے جو لوگ یہاں پر آ رہے ہیں، جس میں زیادہ پانیوں کے تھرو یہ کافی مطلب جو امپورٹنٹ پوائنٹ حکومت سمجھتی ہے، ان لوگوں کو اگر ہم ان کی ان کی بیک گراؤنڈ کو دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں وہی لوگ ہیں جو ایکچولی پناہ گزین سمجھے جانے چاہیے. تو رادر کہ ان کو زیادہ سخت طریقے سے ٹریٹ کیا جائے تو ان لوگوں کو زیادہ سہولیات دینی چاہیے، کیونکہ وہ اپنی زندگیوں کو رسک پہ ڈال کے یہاں پہنچتے ہیں. 1951 کا ریفیوجی کنونشن پناہ گزینوں کے بارے میں پہلا انٹرنیشنل اگریمنٹ ہے، اور اس کا سب سے اہم اور بنیادی پرنسپل یہ ہے کہ ایک ریفیوجی کو وہاں واپس نہیں بھیجا جانا چاہیے جہاں اس کی جان یا اس کی آزادی کو سنگین خطرات ہوں. یہ کنونشن ریفیوجیز کو ڈیفائن بھی کرتا ہے اور ان کو حاصل حقوق کو واضح بھی کرتا ہے. ایک طرح سے پناہ گزینوں کو پناہ دینا بین الاقوامی قوانین کا حصہ ہے. لیکن یہاں یہ بات سمجھنا بھی ضروری ہے کہ ہر نظام کی ہی طرح اس نظام کا بھی غلط استعمال کیا گیا ہے، اور شاید کسی حد تک اسے ریفارم کرنے کی ضرورت بھی ہے. یہ بھی حقیقت ہے کہ جب بارڈر پر کنٹرول کم ہو جائے اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ غیر قانونی طور پر ملک میں داخل ہونا شروع ہو جائیں تو اکنامک پالیسیز بنانا مشکل ہو جاتا ہے، جاب مارکیٹ ڈسٹرب ہوتی ہے اور اللیگل اکانومی مضبوط. ماہرین کہتے ہیں کہ کسی بھی ملک کو مائیگرنٹس کے لیے لیس اٹریکٹیو یا ناپسندیدہ بنانا بھی اس ملک کے حق میں نہیں. تنوع ترقی کی ایک اہم کڑی ہے. بات بیلنس، توازن کی ہے. برطانیہ اور شاید خود وزیر داخلہ شبانہ محمود کا مستقبل بھی اسی بیلنس سے جڑا ہوا ہے.